बिहाड़ी में 3 लड़कों का एक ग्रोह जो है वो पकड़ा गया है। एक ग्रुप बनाकर वहाँ पे ये लड़कियों को, जो खूबसूरत लड़कियां होती हैं, उनको झांसा देते हैं। उन्हें एयर होस्टेस लगवाएंगे, उनको मुख्तलिफ डिपार्टमेंट में जॉब्स दिलवाएंगे, उन लड़कियों को अपने झांसे में वरगला कर उनके साथ जिनसी ज्यादती की। पता ये चला है कि 700 वीडियो जो हैं लड़कियों की इनके पास से बरामद हुई है। एक लड़की ने दलेरी और बहादुरी का मुजाहरा किया। यूएसपी जब उनसे लेने की कोशिश की तो उसने यूएसपी निगल ली और अपने पेट में डाल ली। ये लड़की जो है पुलिस के पास नहीं गई, बल्कि इन्होंने किसी तरह से इकरारुल हक से राब्ता किया है। पुलिस का मोरल जो है बहुत डाउन हो चुका है। कोई बोले ना बोले, शाहीन तो बोलेगा सच। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ आपका होस्ट अरशद शाहीन। मैं अपने मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन को अपने यूट्यूब चैनल सच्ची गल से खुशामदीद कहता हूँ। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, आज का सच जो है वो इंतहाई अहम और बहुत ज़रूरी है, जो आपके लिए मैंने आज इस वीडियो की सूरत में बनाया है। और ये सच जो है, मेरी मोक्किला ने पाकिस्तान में पंजाब का एक शहर है, ये साउथ पंजाब का एक शहर है जिसका नाम है विहाड़ी। अभी ये जो आप ये खबर कह लें, इंफॉर्मेशन कह लें, ये अभी तक जो है वो कहीं भी आपको ये नहीं मिलेगा सच, और ना ही ये खबर कहीं आपको नजर आएगी। सबसे पहले ये खबर मैं आपको दे रहा हूं कि विहाड़ी में 3 लड़कों का एक ग्रोह जो है वो पकड़ा गया है। उसमें 2 लड़के ऐसे हैं जिनका जो बाप है वो विहाड़ी का बहुत बड़ा खतीब है, और एक उनमें उनका फ्रेंड है। इन तीनों दोस्तों ने, ओबाश हैं ये लड़के, ये बदमाशी करते हैं वहां पे विहाड़ी में, और एक ग्रुप बनाकर वहां पे ये लड़कियों को, जो खूबसूरत लड़कियां होती हैं, उनको झांसा देते हैं जॉब्स का। उनको ये कहते हैं कि उन्हें एयर होस्टेस लगवाएंगे, उनको मुख्तलिफ डिपार्टमेंट में जॉब्स दिलवाएंगे, हमारे साथ जो है कांटेक्ट रखें, हमारे साथ जो है राहो रस्म बढ़ाएं। लड़कियों ने इन लड़कों के साथ, ये खतीब के जो 2 बेटे थे और उनके फ्रेंड के साथ राहो रस्म बढ़ाए कि हमें ये जॉब दिलवाएंगे। तो इसी असना में इन तीनों लड़कों ने उन लड़कियों को अपने झांसे में वरगला कर उनके साथ जिनसी ज्यादती की। और पता ये चला है कि 700 वीडियो जो हैं लड़कियों की इनके पास से बरामद हुई है। पता कैसे चला? इनमें से एक लड़की ने दलेरी और बहादुरी का मुजाहरा किया और कांटेक्ट किया, कहीं ARY के एक एंकर हैं इकरारुल हसन, उससे राब्ता किया, और उसने फिर आगे जो है वो विहाड़ी के जो DPO थे उनसे राब्ता किया, और उनसे राब्ता करके इन तीनों लड़कों को अरेस्ट कर लिया गया है। और इनसे जो वीडियो, जब पता चला कि इनके पास वीडियो मौजूद है,
تو پولیس نے ان کو اریسٹ کیا. وہ جو حامد نام کا لڑکا جو خطیب کا بیٹا ہے, اس کے پاس جو ویڈیو اس نے محفوظ کی ہوئی تھی اپنی یو ایس بی میں, پتہ یہ چلا ہے کہ یو ایس بی جب ان سے لینے کی کوشش کی تو اس نے یو ایس بی نگل لی اور اپنے پیٹ میں ڈال لی. اور اب تک میری موکلہ نے جو مجھے رپورٹ دی ہے بتایا ہے کہ باقاعدہ اس حامد نامی شخص کی سرجری کر کے, اس کا آپریشن کر کے, وہ یو ایس پی جس میں ویڈیو, ننگی ویڈیو موجود ہیں لڑکیوں کے ساتھ بدفعلی کرنے کی, لڑکیوں کے ساتھ جنسی زیادتی کرنے کی, ان تمام لڑکوں کی, وہ ان کو مل گئی ہے پولیس کو. لیکن یہاں پہ یہ ویڈیو وائنڈ اپ کرنے سے پہلے میں اتنا ضرور کہوں گا, اب یہ لڑکیاں جو ہے پولیس کے پاس نہیں گئیں, بلکہ انہوں نے کسی طرح سے اقرار الحق سے رابطہ کیا ہے, کیونکہ پولیس کا morale جو ہے بہت ڈاؤن ہو چکا ہے پنجاب میں. جس طرح سے پولیس جو ہے گھروں میں گھس کر عورتوں کے ساتھ زیادتی کرتی ہے, عورتوں کی بے عزتی کرتی ہے, اس لیے پولیس کا جو موریل ہے وہ ہمارے پنجاب میں بہت گر چکا ہے. اور کوئی بھی شخص جو ہے, کوئی بھی فیملی جو ہے وہ پولیس سے شکایت کرنے کے لیے نہیں جاتی. تو ناظرین, یہ سکینڈل بہت بڑا سکینڈل ہے. اگر اس پہ قابو نہ پایا گیا, ان کو سزا نہ دی گئی, تو ناظرین اس میں وہاڑی سے یقیناً پولیٹیکل افراد جو ہیں وہ شامل ہوں گے. اور کیونکہ خطیب کا بیٹا ہے, خطیب کے بیٹے کا یقیناً اس کے باپ کا وہاں پہ انفلوئنس بھی ہوگا, تو کہیں نہ کہیں سے سیاست انوالو ہو جائے گی اور ان کو بچا لیا جائے گا. اور میری ریکویسٹ ہے ارباب اختیار سے, حکام بالا سے, کہ ان کو سخت سے سخت سزا دی جائے. اگر ان کو پکڑ لیا گیا ہے, اگر ان کو نہیں پکڑا گیا تو ان کو اریسٹ کر کے عبرت کا نشان بنایا جائے. کیوں کہ اس سے پہلے اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور میں دیکھ لیں, اس سے پہلے لاہور میں دیکھ لیں, بے شمار قسم کے جنسی زیادتیوں کے کیسز سامنے آ رہے ہیں, لیکن ان پر قابو نہیں پایا جا سکا. کیوں کہ سزائیں نہ ہونے کے برابر ہیں. تو یہ تھا آج کا سچ جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیا ہے. اس کے بعد جو ہی کوئی نیا سچ میرے پاس آئے گا آپ کے ساتھ یقیناً شیئر کروں گا. اس وقت آپ اپنے ہوسٹ ارشد شاہین کو اپنے یوٹیوب چینل سچی گل سے اجازت دیں. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ. جاتے جاتے آپ سے اتنی گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا. شکریہ.